आई थिंक इट्स अ सिंपल केस ऑफ, मेरे ख्याल में एफआईए को खुद जो है, जिस मीडियम को या जिस प्लेटफॉर्म को वो इन्वेस्टिगेट करना चाह रहे हैं, उसकी एक बेसिक जो रूडिमेंट्री नॉलेज होती है नहीं है कि वो किस तरह काम करता है, ऑपरेट करता है। सोशल मीडिया या एक्स, ये ऐसा एक टूल है जिसको कोई एक फर्द या कोई एक ग्रुप कंट्रोल नहीं कर सकता है। शायद फ्री विल का कॉन्सेप्ट इनको समझ नहीं आ रहा, शायद जो एक डेमोक्रेसी का ही कॉन्सेप्ट समझ नहीं आ रहा, बिकॉज सच प्लेटफॉर्म्स इन्होंने रेवोल्यूशनाइज क्यों की कम्युनिकेशंस, और व्हाई डिड दे बिकम सो पॉपुलर? क्योंकि ये डेमोक्रेटिक प्लेटफॉर्म्स है, यहाँ पे आवाजें बंद नहीं की जा सकती, यहाँ पे कर्टेल नहीं किया जा सकता, सेंसर नहीं किया जा सकता, बैन के बावजूद भी ये चलते हैं और जरियों से। तो मेरे ख्याल में पीटीआई के रहनुमाओं को बुलाकर और उनको क्वेश्चन करना कि सोशल मीडिया पे किस किस्म के पोस्ट लगाए जा रहे हैं, आई थिंक एक फ्यूटाइल एक्सरसाइज है। आप उनसे उनके अकाउंट्स के बारे में पूछ सकते हैं कि उन्होंने क्या ट्वीट किया, और मेरे ख्याल में हम में से कोई भी ऐसा फर्द नहीं है जो अपने ट्वीट्स को डिफेंड ना कर पाए। मगर आप किसी से ये सवाल नहीं पूछ सकते कि बेनाम अकाउंट्स जो हैं या दर्जनों लातादाद अकाउंट्स जो हैं, अगर वो कोई बात कर रहे हैं तो वो क्यों कर रहे हैं, नंबर एक। नंबर दो, मेरे ख्याल में आपको ये अंदाजा भी होना चाहिए है और खुले दिल से इसको देखना चाहिए कि अगर कुछ जज्बात जो कि शायद नापसंदीदा हैं और कुछ हद तक गैर मुनासिब भी हो सकते हैं, मगर वो जज्बात उनको इतनी तकवीत मिल रही है, उनको उसमें हाथ में हाथ क्यों मिलाई जा रही है, ये सबसे जरूरी चीज है। और इस पे गौर करना होगा रियासत को कि कहीं पे कोई नुक्स है, कहीं पे कोई दर्द है कि जिसको इजहार कर रहे हैं लोग इस तरह से। अब उस दर्द को निपटाया सिर्फ जा सकता है उसको सुनकर, उसको समझ के, और जो नुक्स है उसको दुरुस्त करके, ना कि एक भारी हाथ या एक हथौड़ा लेके चीजों को तोड़ने से। मेरे ख्याल में पिछले 1.5 साल में हमने यही देखा है, पिछले 1 साल में तो हमने यही देखा है कि रियासत की तरजीह रही है कि वो एक अम, जिसे कहते हैं ना, माइट के साथ डील करे, सिर्फ वो सिर्फ हैवी राइट। हैंड के साथ आए। और फिर हमने जो हमेशा सुना कि रियासत माँ जैसी होती है, माँ कभी सख्ती भी करती है, मगर माँ को ये पता होता है अपने बच्चों को सुनने का और उनके दर्द को मरहम करने का। मेरे ख्याल में अब हम उस वक्त पे आ गए हैं कि हमें सुनना होगा बड़ा करके कि लोगों की क्या शिकायत हैं, लोग क्या चाहते हैं, लोग क्यों इतने दिल बर्दाश्त हैं, एक गुस्सा क्यों पाया जाता है जो शायद सड़कों पे तो नहीं हो सकता क्योंकि गोली चलती है सड़कों पे आज, मगर सोशल मीडिया पे किया जा सकता है, और इसलिए वहां किया जा रहा है। राइट। अच्छा मेहर, थोड़ा सा एक्सपैंड करते हैं डिस्कशन को। खट्टक की इंडक्शन इन द इंटीरियर मिनिस्ट्री, आप इसको कैसे रीड कर रही हैं? फॉर्म 47 मतलब इससे ज्यादा मैं क्या कह सकती हूँ? ये हुकूमत रोज ये हमें सबूत देती है, आपको सबूत देती है कि ये लोगों के वोटों से नहीं आए, ये बेइख्तियार, ये बाइख्तियार नहीं, ये बेबस लोग हैं। इन्हें जो हुक्म दिया जाता है उस हुक्म पे ये उसे कबूल करते हैं और उस पे ये एक्शन लेते हैं। अब परवेज खटक साहब वो चरपा कारतूस हैं कि जिसको खड़ा किया गया खैबर पख्तूनख्वा में तहरीके इंसाफ को नुकसान पहुंचाने के लिए, तहरीके इंसाफ का जो वोट बैंक है उसे तोड़ने के लिए और सीटें जीतने के लिए। और एंड इट वाज अ मिजरेबल फेलियर, वो तो खुद अपनी सीट नहीं जीत पाए। दैट इज मगर एग्जैक्टली माई क्योंकि पॉइंट कि वो तो बिल्कुल कामयाब नहीं हो पाए डेंट डालने में जो शायद सोचा जा रहा था। तो अब वो मशीर लग के क्या कर लेंगे, मिनिस्ट्री में लग के क्या कर लेंगे? क्योंकि आई एम आस्किंग यू दिस बिकॉज यू वुड हैव अ बेटर आइडिया कि राना सनाउल्लाह ने कहा है कि केपी गवर्नमेंट आए दिन इस्लामाबाद पे चढ़ाई करती रहती है और परवेज़ खटक जो हैं वो इस मामले में एक मौसर किरदार अदा कर सकते हैं। इसका क्या मतलब है? मेरे ख्याल में उनको लगता है क्योंकि खटक साहब खुद सीएम केपी रह चुके हैं, वो वहाँ की जो ब्यूरोक्रेसी है और मशीनरी को बखूब जानते हैं, तो शायद वो उसके अंदर दखल अंदाजी करके मजीद एक सूबे और वफाक के बीच में मजीद टेंशन पैदा करेंगे। मेरे ख्याल में अगर ये उनकी सोच है तो ये एक खतरनाक सोच है। देखिए, एक नाजुक मोड़ से तो हम गुजर रहे हैं, मगर इसमें वफाक और सूबों की जो एक रिश्ता है, मेरे ख्याल में उसकी साख को या उस रिश्ते को हमें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए है।
اور یہ جس طرح کرنا چاہ رہے ہیں اس سے یہی ہوگا. اس سے اس Right. حکومت کی بدنیت سامنے آتی ہے, مگر آپ کو یہ بھی پتا چلتا ہے کہ انہیں کوئی پرواہ نہیں کہ عوام کا مینڈیٹ کیا ہے, انہیں کوئی پرواہ نہیں کہ پاکستان کے مفاد میں کیا ہے, انہیں بس ایک ہی چیز کی فکر ہے کہ یہ اپنا اقتدار برقرار کس طرح رکھیں. اب کچھ کے پی ہی خبریں زیادہ آ رہی ہیں. پہلے یہ پرویز خٹک کی اپوائنٹمنٹ ہوئی, وی ور سرپرائزڈ ایکچولی, میں ایز اے جرنلسٹ یا ایز اے پرسن بات کر رہی ہوں, لیکن اس کے بعد JUIF جس کے ساتھ ہمیں لگا تھا کہ آپ کا الائنس ہو سکتا ہے پاسبلی, اینڈ وی ور ایکچولی تھنکنگ کہ شاید دیر از اے سمرنگ اپوزیشن جو بہت زیادہ ٹف ٹائم دے گی گورنمنٹ کو, کسی نہ کسی شکل میں وہ سامنے آئے گی. وائی؟ بیکاز مولانا فضل الرحمان کا ایک اپنا پولیٹیکل ویٹ ہے, PTI کا ایک اپنا پولیٹیکل ویٹ ہے, اور جب یہ اکٹھے ہوں گے تو کوئی بہت بڑا ٹف ٹائم اور کچھ چیزیں منوانے میں شاید کامیاب ہو سکے یہ الائنس. بٹ کامران مرزا صاحب جو JUIF کے ہیں, انہوں نے تو اب بڑا کھل کے کہہ دیا ہے کہ ہمیں تو پرابلم ہے ود دا کائنڈ آف لیڈرشپ دیٹ از دیئر ان PTI. اس میں وہ دو باتیں کر رہے ہیں, ایک تو جو لیڈرشپ سٹائل ہے اس سے بھی انہیں پرابلم ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمارے ساتھ ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی کے لیے کام کریں اور ساتھ ساتھ آپ کا ایجنڈا یہ ہو کہ ہمارے ذریعے سے آپ نے بانی PTI کو ریلیز کرانا ہے. دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ جو گنڈا پور صاحب ہیں وہ تو کسی ایجنڈے پہ ہیں. یہ ایک دو ڈفرینٹ چیزیں ہیں, لیکن آپ اس کو کیسے ریڈ کر رہی ہیں؟ زنیرا دیکھیں, جب دو سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ایک تاریخی ان کے درمیان میں ایک اختلاف رہا ہے, بہت بڑا اختلاف رہا ہے, اور سیاست ہم لوگوں کی مختلف ہے, تو وہ جب ایک ٹیبل پر آنے کی کوشش کرتے ہیں اس میں بہت ساری پیچیدگیاں ہیں, کچھ چھوٹی کچھ بڑی, کچھ نظریاتی کچھ عملی, اور ان سب کو طے کرنے میں وقت لگتا ہے اور وقت لگے گا. مگر انشاءاللہ مجھے ابھی بھی پوری امید صرف نہیں یقین ہے کہ یہ ساری جماعتیں جو ہیں, خاص طور پہ JUIF, وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہاتھ ضرور ملائے گی, اور آئین کی خاطر, قانون کی خاطر اور جمہوریت کی خاطر ایک یہ میسر پلیٹ فارم بنے گا. اور یہ کولیشن آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں ان چیزوں میں وقت لگتا ہے. there's a lot of baggage. ڈیفینیٹلی ہماری طرف سے بھی کوششیں ہیں, JUIF کے اندر بھی لوگ سنجیدہ طور پہ کوشش کر رہے ہیں, اور یہ کوششیں ضرور کامیاب ہوں گی. بٹ یو وڈ اگری کہ مولانا فضل الرحمان جو کہ ڈیکیڈز سے پاکستان کی پولیٹیکل ریالٹیز میں چل رہے ہیں ان اے ویری میچور وے, جتنا وہ ڈائنامکس کو سمجھتے ہیں شاید آپ اور میں بھی نہ سمجھتے ہوں, کیا وہ اس سارے موجودہ نظام کے خلاف ایک بڑی سنجیدہ کیمپین چلانے کو تیار ہوں گے؟ دیٹ از نمبر ون. نمبر ٹو, ان کے ساتھ بھی تو بیگیج ہے نا, بیکاز ان کو بھی سمجھا جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے وہ بہت قریب ہیں. دیٹ از وائی آئی ایم آسکنگ دس. نمبر ٹو, وہ آپ کے ریئل ٹائم اپوننٹس بھی ہیں ان KP, اور اگر آپ کی گورنمنٹ کمزور ہوئی ہے یا PTI اس وقت کمزور ہوئی ہے, وہ کیوں چاہیں گے آپ کو اسٹرینتھن کرنا؟ پاکستان میں الائنسز کی ہسٹری کو اتنی اچھی نہیں ہے. دیٹس وائی آئی ایم آسکنگ دس. تو سب سے پہلے تو PTI کمزور نہیں ہوئی ہے. اگر آپ PTI کا ووٹ بینک دیکھیں وہ انٹیکٹ ہی نہیں, وہ بڑھا ہے. تو جو ایک میٹرک ہوتا ہے ایک سیاسی جماعت کی کامیابی کو ٹیسٹ کرنے کا الیکشنز میں, اس میں تو PTI اور مضبوط اور زیادہ طاقتور ہوئی ہے, کیونکہ ہم اس کو اسی زمرے میں دیکھ رہے ہیں کہ آگے الیکٹرل الائنس ہو یا آگے الیکشنز ہوں تو اس میں کیا اثر ہوگا. تو اس کے اندر تو سب جانتے ہیں کہ اگر تو اس ملک میں جمہوریت نافذ ہوتی اور جمہوریت کے تقاضے پورے کیے جا رہے ہوتے تو تحریک انصاف آپ کو سڑکوں پہ بھی اپنی جو طاقت ہے وہ دکھاتی. مگر بدقسمتی سے نہ یہاں پہ آئین ہے, نہ یہاں پہ عدالتیں ہیں آپ کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرنے کے لیے, نہ یہاں پہ ریاست ہے کہ جو ماں کی جیسی ہے. یہاں پہ ریاست ہے جو نہتے پرامن شہریوں پہ گولیاں چلاتی ہے, اور ہم اپنے لوگوں کی جانیں قربان نہیں کرنا چاہتے مزید, کیونکہ آگے انصاف کے دروازے بھی بند ہیں ہم پر. تو یہ ٹیسٹ نہیں آپ کر سکتے کہ تحریک انصاف کے کتنے لوگ سڑکوں پہ آتے ہیں. میرے خیال میں آپ کو یہ دیکھنا ہوگا